अस्सलामुअलैकुम, मैं हूं डॉक्टर फिजा खान और मैं हूं पाकिस्तान दरपर्दा में। आज उठाएंगे पर्दा इन हकाइक से। 7 लाख सिक्योरिटी और इंटेलिजेंस के होते हुए इतना बड़ा वाकया कैसे हो गया? भारत भर में कश्मीरी लोगों को तशद्दुद का सामना, छुपने पर मजबूर। अमेरिका ने भी भारत को संजीदा लेना छोड़ दिया। नाज़रीन, एक तरफ कश्मीरियों पर मुजालिम के पहाड़ तोड़ रहा है और दूसरी जानिब आलमी बिरादरी की तवज्जो हटाने के लिए फरेब के जाल बिछा रहे हैं, मगर सच्चाई छुपाई नहीं छुपती। पाकिस्तान पर इल्जाम लगाने की आदत भारत को पड़ चुकी है, लेकिन अफसोस ना तो मकरू फरेब के घने बादलों में हकीकत का सूरज छुप सकता है और ना जुल्म की दास्तानों पर मट्टी डाली जा सकती है। भारत की सियासत और फौजी एस्टेब्लिशमेंट की तारीख उठाकर देख लीजिए, हर सफा जारियत की जिंदा मिसाल नजर आएगा। पहलगाम में फॉल्स फ्लैग ऑपरेशन का ताजा तमाशा भी इसी सुनार की हुनरमंदी का नमूना है। बकरी को जितना भी रंग कर लो, शेर का रूप नहीं धार सकती। भारत जंग की आए दिन धमकियां देता है। कल ही हमारे प्रोग्राम में इंडियन एयरफोर्स के पायलट ने भारतीय जनता को पाकिस्तान की एयरफोर्स की अहलियत के बारे में क्या बताया, जरा सुन लीजिएगा। और हो सकता है कि इसके बाद भारतीय मीडिया की जो उल्टी गुलाटियां हैं वो भी कम हो जाए। इस आईने में यकीनन नाम नेहाद जमहूरियत और अमन पसंद भारत को अपनी बदसूरती साफ नजर आ रही होगी। अरे साहब, दुनिया का पैमाना बदल चुका है। अब बयानिए नहीं, हकाइक पूछे जाते हैं। जो सवाल मोदी माजी में अपनी सीना से पूछ रहे थे, आज आपके अपने लोग चिल्ला चिल्ला कर मोदी से पूछ रहे हैं। भारत चाहे जितनी मर्जी खाक उड़ाए, गोदी मीडिया जितना मर्जी शोर मचाए, सच की आंधी झूठ के सारे पर्दे उड़ा कर रख देगी, क्योंकि पब्लिक सब जानती है। पहलगाम के फॉल्स फ्लैग ऑपरेशन ने सिर्फ ये साबित किया है कि जो गड्ढे दूसरों के लिए खोदते हैं अक्सर खुद उसमें जा गिरते हैं। पाकिस्तान ने भारत को गैर जानिबदार तहकीकात और सबूत पेश करने के सामने लाने की पेशकश की, मगर मोदी सरकार से सच की तवक्को रखना चमगादड़ से सुबह की खबर पूछने के मुतरादिफ है। दुनिया एक अरसे से भारत की इल्जाम तराशी की सियासत और पाकिस्तान की सब्र तहम्मुल की हिकमत अमली का मुशाहिदा कर रही है। पहलगाम का हालिया वाकया भी इसी पुरानी रविश की एक ताजा किस्त है, जहां भारत ने हिज़्ब रिवायत बगैर किसी सबूत के उंगली पाकिस्तान की तरफ उठा दी। और हैरत की बात यह कि जिस वाकये की गूंज भी अभी मध्यम नहीं हुई थी, भारत ने बिना तहकीक, बिना शवाहिद, इल्जाम तराशी की तोपों का रुख पाकिस्तान की तरफ मोड़ दिया। भारत का यह तर्ज अमल कोई नई बात नहीं है। तारीख गवाह है कि पुलवामा हो या उड़ी हमला, हर बार भारत ने पहले इल्जाम लगाया और बाद में हकाइक के सामने आने पर खुद शर्मिंदा हुआ। पहलगाम का तमाशा भी इसी बदनीयती की कड़ी है। भारत अपनी दाखिली नाकामी और कश्मीर में बदतरीन मुजालिम से तवज्जो हटाने के लिए पाकिस्तान पर झूठे इल्जामात का सहारा लेता है, और पाकिस्तान ने एक बार फिर से अपने वकार का मुजाहिरा करते हुए निहायत संजीदगी से आलमी बिरादरी के सामने गैर जानिबदाराना तहकीकात की पेशकश की है। पाकिस्तान का ये दो टोक मौकिफ कि हम किसी भी गैर जानिबदार तहकीकाती अमल का खैर मकदम करेंगे, और इस अमर की गवाही देता है कि पाकिस्तान का दामन साफ है और किरदार भी शफाफ है। भारत को यह समझ लेना चाहिए कि अब जमाना बदल चुका है। अब इल्जाम तराशी की सियासत से हकीकत का चेहरा नहीं ढांपा जा सकता। ना फॉल्स फ्लैग ऑपरेशंस, ना मीडिया की चीखो पुकार और ना ही सिफारती शोबदाबाजी, कोई हथकंडा दुनिया की आंखों पर पर्दा नहीं डाल सकता। पाकिस्तान का पैगाम वाज़ेह है, हम खित्ते में अमन चाहते हैं, मगर अपनी खुद मुख्तारी, इज्जत और वकार पर कोई समझौता नहीं करेंगे। अगर दुश्मन ने जारियत का इरादा किया तो ये वो पाकिस्तान है जिसने दहशतगर्दी के खिलाफ जंग में अपनी लाखों जानों की कुर्बानियां दी हैं। ये वो पाकिस्तान है जो आज भी आलमी सतह पर अमन का अलंबरदार है। ये वो पाकिस्तान है जिसकी अफवाज के कदम जमीन से जुड़े हुए हैं, मगर इसका अज़म आसमानों तक पहुंचता है। पाकिस्तान की ताकत में ना सिर्फ इसकी फौज शामिल है, बल्कि इसके अवाम का हौसला, इसकी हुकूमत का अज़म और ईमान भी शामिल है। हम अमन के लिए तैयार हैं, मगर अगर किसी ने पाकिस्तान की सरहदों की जानिब मैली नजर से देखा तो हम उसकी नजरें ही नहीं बल्कि उसकी तकदीर भी छीनी। ये महज एक धमकी नहीं, ये एक अहद है, पाकिस्तान का अहद कि उसके वकार, खुद मुख्तारी और सरहदों की हिफाजत पर कोई समझौता नहीं होगा। सच की रोशनी को झूठ की दीवारें रोक नहीं सकती। पाकिस्तान सच्चाई के साथ खड़ा है, मजबूत है, बावकार है और तैयार है। अगर तुमने हमें आजमाया तो हम तुम्हें याद दिला देंगे कि हम एक कौम है जिसका अज़म चट्टानों की तरह मजबूत है और हुर्मत की हिफाजत समंदर की गहराइयों जैसी है। सुन लो मोदी सरकार, चांकिया के पैरोकार, तुम्हें अपने फैसलों और मकारियों का हिसाब देना पड़ेगा। और भारत के लिए जरा एक नज़म सुनिएगा। झूठ का खंजर चमकाया बहुत, सच के सूरज को छुपाया बहुत, खुद ही जलाए फॉल्स फ्लैग के दिए, खुद को ही अंधेरों में भटकाया बहुत, पाकिस्तान पर कीचड़ उछाला गया, अपने ही चेहरे पर मलाया बहुत, तमाशा रचा, नाटक घड़ा, झूठ का मंदिर सजाया बहुत, खुद को ही रुसवा कराया बहुत। ये नरेंद्र मोदी के नाम।
मेरे साथ सांबा स्टूडियोज में मौजूद हैं जनरल रिटायर्ड जाहिद महमूद साहब, बहुत शुक्रिया सर ज्वाइन करने के लिए, तशरीफ लाने के लिए। और अब्दुल्ला हमीद गुल साहब भी हमारे साथ मौजूद हैं। अब्दुल्ला भाई आपका भी बहुत शुक्रिया ज्वाइन करने के लिए, वक्त देने के लिए। अच्छा सर, आपकी इजाज़त से अब्दुल्ला भाई से ज़रा शुरू कर लेते हैं। अब्दुल्ला भाई, कैसे देख रहे हैं आपके पाकिस्तान ने जो भारत की जानिब से जो इल्ज़ामात की बुछाड़ कर दी गई, तो हमने बड़ा एक मेच्योर तरीके से हमने उनको तहकीकात की पेशकश की, और सिफारती सतह पर अगर देखा जाए तो पाकिस्तान की जानिब से एक बहुत अच्छा बड़ा मेच्योर मैसेज जाता है। अब इंडिया इसको कैसे देखता है, क्योंकि इंडिया तो हमेशा सोची समझी साजिश के तहत पाकिस्तान पे बुछाड़ शुरू कर देता है जब भी ऐसा कोई वाकया पेश आता है। पुलवामा का वाकया आपके सामने, इस तरह के और भी बेशुमार वाकयात हैं। जब क्लिंटन साहब आए थे, आप पीछे चले जाएं इतने साल, 2 डेकेड्स पीछे, तब इस तरह का वाकया, बल्कि 2 डेकेड से भी ज़्यादा, 2000 की बात है। तो ये तो एक स्क्रिप्ट है जो कि रिपीट होता रहता है इंडिया की जानिब से। अब शायद इंडिया को भी एहसास होगा, अगर नहीं भी होगा तो आलमी बिरादरी को तो एहसास होना चाहिए कि घिसा पीटा स्क्रिप्ट बार बार रिपीट किया जाता है। बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम, बहुत शुक्रिया। मुझे आपसे बड़ा एतराज़ है, आपने जनरल जाहिद साहब को रिटायर्ड कैसे कह दिया? ये तो हाजिर हैं अल्हम्दुलिल्लाह अपने मैदान में। जब इनके मादरे वतन ने इनको बुलाया है तो आप देखें कि किस तरीके से ये पाकिस्तान के सहाफ़ती मैदान के ऊपर और अमली तौर पर जो है ये, और मुझे पक्का यकीन है कि अगर कभी खुदा न खास्ता जंग का कोई समा हुआ, जो कि इंडिया इतना बुज़दिल है कि उसमें इतनी हिम्मत नहीं है, लेकिन अगर हुआ तो जनरल साहब ने पहले भी पाकिस्तान के लिए गोली खाई है। और ये पीछे हटने वाले नहीं है, तो ये हमारे फौजी रिटायर नहीं होते। मुझे बड़ा इस बात पे एतराज़ है। दूसरी जो बात आपने कही है पाकिस्तान की, देखें पाकिस्तान का जो बड़ा वाज़ेह एक स्टांस है, पाकिस्तान हमेशा फैक्ट्स के ऊपर बात करता है, रियलिटीज के ऊपर बात करता है, लेकिन इंडिया हमेशा परसेप्शंस के ऊपर बात करता है, झूठ के ऊपर बात करता है। अब ये ड्रामा उनका तो अपने मुल्क में पिट गया। आपने देखा कि उनके 3 चीफ मिनिस्टर जो हैं वो भी एतराज कर रहे हैं, और कांग्रेस भी जो है वो एतराज कर रही है, और उनके लोग भी जो है मुख्तलिफ पॉलिटिशियंस और मुख्तलिफ जो सोच विचार के लोग हैं वो भी बात कर रहे हैं, लेकिन उनको इंडिया के मेन स्ट्रीम मीडिया से जो है वो दूर कर दिया गया है। वो भी यही बात कर रहे हैं। इंडिया के अभी एक कोर कमांडर का जिक्र आया, देखिए ना, उन्होंने कहा साबिक कोर कमांडर ने कि हम अभी मुतहम्मिल नहीं हो सकते। और अभी जब हम बात कर रहे हैं, अभी से चंद देर पहले भारत की एक बकायदा जो उनके जीएचक्यू में प्रेस कॉन्फ्रेंस हुई, जिसके अंदर उनके मिलिट्री जनरल्स बैठे हुए थे। आप यकीन माने कि वो वहां जब पाकिस्तान के हवाले से बात की गई तो वो वहां से सवाल का जवाब दिए बगैर उठ के चले गए, जिस पे मैं नहीं कह रहा बल्कि वो वीडियो मौजूद है, उसमें सुन लें। वो कह रहे हैं कि शेम ऑन यू, कि तुम लोग जो है तुम हमारा जवाब दिए बगैर भाग रहे हो, तुम क्या पाकिस्तान से डरते हो? तो ये देखें, अब जो बात आ रही है, आपने कहा पाकिस्तान ने तो बड़ी वादे पेशकश की है, इंटरनेशनल दुनिया को भी कहा है, लेकिन मैं इससे बढ़कर बात करूंगा। इस बार माफी से काम नहीं, हमें सिर्फ जो है सबूतों की बात नहीं है। अगर इंडिया ने सबूत ना दिए तो यकीन माने कि फिर पूरा पाकिस्तान जो है उसको चाहिए कि वो ये कहे कि हमसे माफी मांगो, अपने झूठे इल्जाम वापस लो। और जहां तक आपने स्क्रिप्ट राइटिंग की बात की, ये इन्होंने मेरे ख्याल में 2-4 हफ्ते के किसी 5वीं ग्रेड की भारतीय की बॉलीवुड फिल्म से जो है ना, वो उसके स्क्रिप्ट राइटर से जो है वो इन्होंने स्क्रिप्ट लिखवाया। किसी बेहतर था, मेरे से पैसे ले ले, आइंदा अगली दफा मैं कोई इनको खैरात चंदा कर देंगे। जनरल साहब से भी मैं रिक्वेस्ट करूंगा, आप भी दे देंगी, आप तो हमारी मुजाहिदा है। तो इंशाल्लाह ताला इनको किसी ए क्लास जो फिल्म वाला है ना, उससे स्क्रिप्ट लिखवाएंगे, ताकि इस किस्म के भौंडे और घटिया लूप होल जो है ये ना छोड़ दें। इससे इनकी बेइज्जती होती है, इनके अपने मुल्क में इनकी मुंह पे कालक मली जाती है, और लोग इन पे थू थू करते हैं। और थूकने की वजह से नरेंद्र मोदी का चेहरा पहले भी मकरूह था, मजीद मकरूह तर हो चुका है। ठीक है जी, क्या खूबसूरती से अक्कासी की है अब्दुल्ला भाई ने। अच्छा जनरल साहब, अब आप पूरी सिचुएशन को कैसे देखते हैं? एक बात तो ये कि 7 लाख के करीब इनकी फ़ौज वहाँ पर है, सेना, उसका काम क्या है? क्या इनका जो इंटेलिजेंस फेलियर है ये वो नहीं है? दूसरी बात है कि कोई मामला होता है तो बगैर तहकीकात के पाकिस्तान पर इल्ज़ामात की बुछाड़ शुरू कर दी जाती है। अच्छा, ये एक सवाल नहीं है बेसिकली कि बुछाड़ शुरू क्यों, तो होता है, ये तो एक बेसिक क्वेश्चन है कि तो होता है, लेकिन उसका इंटरनेशनली आलमी जो एक अगर हम आलमी लेवल पे देखें, सिफारती सतह पे देखें, तो इनके मुल्क की जगह साई नहीं है इसमें कि बाकी ममालिक इस चीज़ को इंटरनेशनली कैसे देखते हैं कि बगैर किसी तहकीक के पाकिस्तान पे इल्ज़ाम लगाए जाते हैं, तो इट मीन्स के मन खड़ा तो होते हैं। जी बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। डॉक्टर साहब, पहले तो थैंक यू वेरी मच फॉर द इनवाइट और माय रिस्पेक्ट, और बहुत शुक्रिया अब्दुल्ला गुल साहब का। वो उन्होंने हमेशा बड़ी कदर की है, और उनकी और उनके ख़ानदान की जो पाकिस्तान के लिए खिदमत है हम उसके भी मोतरफ़ हैं। ये देखिए, सब पाकिस्तान का है जी, कोई मिलिट्री फील्ड में है, कोई सहाफ़त में है, आप लोग हम सब जंग लड़ रहे हैं। बेसिकली पाकिस्तान हमें पहचान दी हुई है जी।
یہ میں اپنے پہلے پروگرام کے شروع میں اس لیے بات کر رہا ہوں کہ ہر پاکستانی کو یہ سمجھنا ہوگا کہ پاکستان کے بغیر ہم لوگ کچھ بھی نہیں ہے، چاہے ہم جتنے بڑے عہدوں پر پہنچ جائیں، تو our story is not a story without Pakistan. So every individual has a story. جو بیسیکلی فاؤنڈیشن اس کو دے رہا تھا وہ پاکستان دے رہا ہے. اگر آپ کی ماں نے آپ کو فزیکلی پیدا کیا ہے، بٹ یہ وہ ماں ہے جس نے آپ کو پہچان دی، اور ماں کے لیے تو ایک چھوڑ کے یعنی ہم سب کی پہچان پاکستان ہے نا جی. اس کے علاوہ کیا ہے؟ ورنہ ہو سکتا ہے ہم پاکستان میں نہ ہوتے تو میں پتہ نہیں کدھر کیا کر رہا ہوتا اور آپ کیا کر رہے تھے. بٹ اینی ویز کمنگ بیک ٹو یور کوشچن، دیکھیے جی پولیٹیکل جو آبجیکٹیوز ہوتے ہیں کسی بھی اسٹیٹ کے، ان کو پرسو کرنے کے لیے بہت سے ایلیمنٹس آف نیشنل پاور لگائے جاتے ہیں، ان سے آپ اپنے پولیٹیکل آبجیکٹیوز اچیو کرتے ہیں. اچھا، پولیٹیکل آبجیکٹیوز میں سے آپ کارو آؤٹ کرتے ہیں کہ آپ کے ملٹری آبجیکٹیوز کیا ہیں. ٹھیک ہے. اب ملٹری آبجیکٹیوز جو ہیں وہ بیسیکلی ایک انسٹرومنٹ ہے ٹو اچیو ملٹری اپلیکیشن جو ہے ٹو اچیو یور پولیٹیکل آبجیکٹیو. یہ تو ایک سیدھی سی جو ملٹری کی. ٹھیک ہے. اب بھارت ایسا ملک ہے کہ جس نے جو اپنا ملٹری کا جو آبجیکٹیو ہے نا اس کو لیڈ انسٹرومنٹ بنا دیا ہے. نہ اس کا کوئی اور فارن پالیسی، نہ اس کی اکنامک پالیسی، نہ اس کی کوئی سوشل پالیسی، نہ اس کا ہیومینٹیرین رسپانس یا کوئی سوشل فیلڈ میں اتنا بڑا اس نے کر دیا. وہ ان کے پاس میں یہ نہیں کہتا کہ ان کے پاس طاقت نہیں ہے، وہ اکانومی ان کی بڑی ہے، ان کے پاس اور بھی بڑی چیزیں ہیں، مین پاور ہے، ان کے پاس ڈائسفورا بہت بڑا ہے، بہت اچھے ہیں. بٹ یوز کیا کر رہے ہیں؟ ملٹری. اور ملٹری کے بیچ میں اب کیا کیا؟ کیونکہ کنونشنل ملٹری میں وہ پاکستان جیسے ملک کو تو سبڈیو کر نہیں سکے. پاکستان ایک غیرت مند آزاد ملک ہے جو پچھلے یہ بھارت کی عوام سے میں صرف یہ کہنا چاہوں گا کہ بھائی جو 80 سال سے آپ نہیں اچیو کر سکے، آپ کے بڑے لیڈرز نے کہا تھا کہ یہ 6 سے 8 مہینے بعد یہ ملک ختم ہو جائے گا جب پاکستان بنا ہے. تو 6 سے 8 مہینے کی کہانی اب 6 سے 8 ڈیکیڈز میں بدل گئی ہے، اور انشاءاللہ 6 سے 8 ہزار ڈیکیڈ میں بدل جائے گی. کیونکہ اس مملکت خداداد کی آئیڈیالوجی کے اوپر، لا الہ الا اللہ محمد رسول اللہ کے اوپر اس کا جنم ہوا ہے. تو تم لوگ سمجھتے ہو کہ یہ چھوٹا سا بھی جو پولیٹیکل پولرائزیشن کہہ لیں یا جو آپ نے پراکسی کا کی. اچھا، اب اس ملٹری اپلیکیشن کے بیچ میں بھی ڈاکٹر صاحبہ جو لیڈ انسٹرومنٹ آگے کام کر رہا ہے وہ کر رہی ہے پراکسیز، اسٹیٹ سپانسرڈ ٹیررزم. یہ اب اس کے بھی آگے اس کو یوز کرے. کیوں؟ کہ پلازیبل ڈینائبلٹی، کہ ہم ڈینائی کر دیں گے کہ یہ ہم نے کیا. چاہے وہ گرونت سنگھ کا پلاننگ فار مرڈر ہو امریکہ میں، چاہے وہ نجر سنگھ کی مرڈر ہو کینیڈا کے بیچ میں، یا تحریک طالبان پاکستان اور فتنہ الخوارج، بی ایل اے، بی آر ایف، ان کو ایز اے کلائنٹ یوز کر کے پاکستان کے خلاف پراکسیز کرنی ہو. تو یہ ان کا پولیٹیکل پرسوٹ کرنے کے لیے ایک انہوں نے اپنا پالیسی میٹر بنا لیا ہے. اب انہوں نے اس دفعہ پھر اس کی اپلیکیشن کرنا چاہ رہے ہیں پاکستان کے اوپر کہ پاکستان کو سکویز کیا جائے، ایسٹرن بارڈر کے اوپر سچویشن کی جائے، ویسٹرن بارڈر کے اوپر سچویشن کی جائے، اور انٹرنلی لوگوں کو پاکستان میں بھیج کے ان کو. آج آپ کو معلوم ہونا چاہیے، آپ کو خبر بھی آپ کو میں دے دیتا ہوں کہ آج پاکستان نے ایک بہت بڑی تشکیل کو جو تحریک طالبان فتنہ الخوارج کی تشکیل پاکستان میں انٹر ہو رہی تھی، ان کو رات کو انگیج کیا. 54 آؤٹ آف دیم آر کلڈ. 54 ہیوج نمبر تھا جی، ہیوج. تو یہ کس کے بندے تھے؟ تو بھارت کو پہلے تو اس چیز کی مبارکباد کہ آپ کے 54 کلاؤنز جو ہیں وہ مارے گئے، ان کو تو ٹی بھی نہیں نصیب ہوئی. اور انشاءاللہ دیکھیں، میں زیادہ وار کی باتیں، میں اس بھارت کے اندر بھی ڈاکٹر صاحبہ دیکھیں پرامن لوگ موجود ہیں، اچھے لوگ موجود ہیں جو تھوڑی بہت سمجھ بوجھ رکھتے ہیں. دیکھیں انسان تو ہے نا جی، اب سب نے تو انسانیت تو وہاں بھی انسان بستے ہیں. I'm sure کہ ان میں سے جو ایسے ہوں گے وہ بی جے پی کے ووٹر نہیں ہوں. اب وہ بی جے پی کے ووٹر ہیں یا نہیں ہے، اس میڈیا کے ذریعے. سر بی جے پی کا ووٹر کوئی ہو سکتا ہے اس سب چیزوں کے بعد؟ دیکھیں گجرات کا قصاب اور وہاں سے ہوتا ہوا اب یہاں تک ہی آ گیا نریندر مودی. انہوں نے 400 کا، دیکھیں میں اپنی طرف سے نہیں کہتا، اب ایک پریکٹیکلی چیز دیکھیں، انہوں نے کہا تھا کہ ہم 400 کراس کریں گے اس بار، 400 پار سمتھنگ لائک دیٹ. تو انہیں کولیشن گورنمنٹ بنانا پڑی. یہ جو سیکریٹریٹ، یہ ڈیموشن ہے نا ان کی دیکھی جائے تو بی جے پی، لوگ اب ٹرسٹ نہیں کرتے اس حد تک. ڈاکٹر صاحبہ بی جے پی کی جو پالیٹکس ہے نا وہ کس پہ بیس ہے؟ ہیٹ پہ. اینٹی مسلمز، اینٹی کرسچینز، اینٹی دلتس، اینٹی لو کاسٹ، ہیٹ کے اوپر، نفرت کے اوپر، اینٹی مائنورٹی کہہ لیں. یہ اینٹی مائنورٹیز کہہ لیں. اور مسلم تو، اور مسلم بھی کون سے؟ انڈیا کے مسلم سب سے زیادہ ان کے ٹارگٹ ہے، کشمیر کے مسلمان ٹارگٹ ہے، بنگلہ دیش، پاکستان کے. لیکن جن مسلمانوں سے پیسے شیسے چاہیے ان کے لیے پھر ریڈ کارپٹ بھی یہ بچھاتے ہیں. تو کہنے کا مقصد یہ کہ ہیٹ پہ ہے یہ، دے آر گوئنگ ڈاؤن. اور اچھے لوگ، مجھے انڈیا کے لوگوں کے ساتھ مجھے بہت میری ان کے ساتھ
میری ہے کہ میں وہ ان کے لیے افسوس کر سکتا ہوں کہ ان کے اوپر ایک جنونی خونی لیڈرشپ مسلط کر رہی ہے، جنہوں نے یہ جو ڈرامہ ابھی 3000 والا کہہ رہے ہیں نا جی عبداللہ گل صاحب، اس ڈرامے کی جو رائٹنگ اور سکرپٹ ہے نا، یہ انہوں نے بھارتیوں نے اپنے ہی لوگوں کے خون کی سیاہی سے لکھا ہے، تو بڑی بدنصیبی ان لوگوں کی، اور ان کے میڈیا نے وار مانگرنگ کر کر کے ہر بندے کو وہاں پہ ذہنی مریض بنا دیا ہے کہ، اور اگر ایک ٹیررزم کے ساتھ اگر انڈیا ٹوٹ رہا ہے اور اتنا زیادہ تھوڑے سے ٹیررسٹ، تو پھر پاکستان کو چاہیے کہ میرے خیال میں تھوڑے سے اور ٹیررسٹ پروڈیوس کر دیں انسٹیڈ آف ہیونگ دس ملٹری. ٹھیک ہے جی. اچھا مائنورٹیز وہاں پہ کیسے سفر، یہ کسی سے ڈھکی چھپی بات نہیں ہے، وہاں پہ مسلمان خوش نہیں ہیں، وہاں پہ سکھ خوش نہیں ہیں، خالصتان تحریک چلا رہے ہیں، پھر کرسچنز جو ہیں آپ کو پتہ ہے کہ وہ بھی وہاں پہ خوش نہیں ہیں، اور تو اور وہاں پہ جو ذات پات کا، نچلی جات، اونچی جات، چھوٹی جات، یہ جات وہ جو ذات کا کانسیپٹ، کوئی جات بولتے ہیں، وہاں پہ بھی آپ دیکھیں کہ جو دلت ہیں وہ کس طرح وہاں پہ سفر کرتے ہیں. اور میں اکثر یہ بات کرتی ہوں کہ وہاں پہ کوئی انگریزی والا سفر کر رہا ہے اور جس کے پاس 4 پیسے آ جائیں گے وہ فوراً اردو والا سفر کرنے کے لیے بھی تیار ہو جائے گا کہ جلدی سے وہ ہندوستان چھوڑ کے باہر چلا جائے گا تاکہ اس کو سکون کے لمحات میسر آ سکیں. ظفر ہلالی صاحب نے ابھی ہمیں جوائن کیا. ظفر ہلالی صاحب بہت شکریہ جوائن کرنے کے لیے. جنرل زاہد محمود صاحب، عبداللہ حمید گل صاحب بھی ہمارے ساتھ موجود ہیں. ڈسکشن چل رہی تھی. ہلالی صاحب 2 نیشن تھیری میرے ذہن میں آ گئی، پھر 2 قومی نظریہ تو واقعی بڑا صحیح ثابت ہو گیا. سلام ہے ہمارے آباء و اجداد کو جنہوں نے دیکھا کہ آگے جا کے کیا ہو سکتا ہے، کہ ہم اکٹھے نہیں رہ سکتے تھے. تو دیکھ لیں پھر آج وہی کچھ ہو رہا ہے کہ وہاں پہ کوئی مسلمان محفوظ نہیں ہے. اور ابھی یہ جو واقعہ ہوا ہے، کچھ بھی ہو جائے سر، اسلام پاکستان پہ لگا دیا جاتا ہے بغیر سوچے، بغیر سمجھے، بغیر کسی ثبوت کے. نہیں دیکھیے، لگایا جاتا ہے، مگر کون لگاتا ہے؟ یہ تو وہ لوگ لگاتے ہیں جن کے بارے میں اب آپ بات کر رہے ہیں. تو بیسکلی ہی فیلٹ دی ہیٹریڈ، دی کیا کہتے ہیں ان کے بارے میں. تو انہوں نے پاکستان بنایا، اب چیخ رہے ہیں کہ بھارت ماتا ٹوٹ گیا، بھارت ماتا ٹوٹ گیا. انہوں نے خود توڑا. I mean, what are you going to say about these people? اب دیکھ لیں یہ کیا حرکتیں کر رہے ہیں. Look at them. I mean, look at their thinking process. بس یہ ایک ہی چیز ہے. 1 سال 1.5 سال الیکشن کے پہلے جنگوازم مودی کو چاہیے. دا انٹرنسک ہندو ہیٹریڈ آف مسلمان کو اوپر لاؤ. 67% آف دا ووٹ ٹرن آؤٹ کیا تھا لاسٹ الیکشن، جب لوگ کہتے تھے یہ ہار جائے گا. کیسے کیا؟ بلوانا. کیسے کیا؟ بالا کوٹ کوا مارا، 2 پیڑ مار دیے اور جیت لیا. اور یہی الیکشن والے جو ہیں، جو آپ کا میڈیا جو ہے، یہ جو ہندوستان کا جو میڈیا ہے، I mean they are comic. میں آپ کو بتا رہا ہوں، انہوں نے مجھے کہا کہ آؤ آپ مہربانی سے ہمارے پاس. میں نے کہا ضرور آؤں گا. اس وقت ہم جاتے تھے تو جاتے نہیں تھے، میں نے I used to appear from کراچی. تو انہوں نے کہا کہ آپ کو آنریریم. میں نے کہا یار you are paying me to get abused. ونڈرفل. بہت جتنا دینا چاہتا ہے آپ کو دے. اچھا عبداللہ بھائی، دیکھیے ممتا بینرجی، معاف کریے، ممتا بینرجی دا چیف منسٹر آف بنگال، اس نے کیا کہا پلوامہ کے بارے میں؟ اس نے کہا اٹ از فیک اینڈ اسٹیجڈ. انڈین چیف منسٹر نے کہا تھا اٹ واز فیک اینڈ اسٹیج. یہ تو اس سے بھی بدتر ہے بھائی. یہ تو 400 میل، 11 چیک پوائنٹس، کتنے سارے لوگ آئے ان نوٹسڈ ان دا موسٹ ہیویلی گارڈڈ ملٹرائزڈ ایریا آف دا ورلڈ، جدھر 7 سیویلینز کا 1 ملٹری آدمی ہوتا ہے. اینڈ nobody could stop them. اور وہ ایک لڑکا بیچارہ چھوٹا بیٹا جس کا باپ مارے گیا، وہ کھڑا ہو کے کہہ رہا ہے ان کو کیا آواز نہیں آ رہی تھی، یہ کیوں نہیں آئے ہمیں مدد کرنے. پوائنٹ کر رہا ہے جدھر وہ آرمی والے بیٹھے ہوئے تھے. تینوں مہمان میرے ساتھ موجود ہیں. آپ سے ملاقات ہوگی شارٹ بریک کے بعد. اچھا جی عبداللہ بھائی، میں آپ کی طرف آنا چاہوں گی. ابھی ہلالی صاحب نے تھنکنگ پروسیس یہ لفظ استعمال کیا، آپ نے بھی سنا ہوگا، جان صاحب آپ نے بھی سنا ہوگا. تھنکنگ پروسیس پہ مجھے ایک بڑا ڈاؤٹ ہو رہا ہے عبداللہ بھائی. یہ جو ٹرائکا بنا وہاں پہ نریندر مودی، اجیت دوول اور یہ جو امیت شاہ، تو یہ تھنکنگ ہوتی ہوگی؟ کوئی تھنک کچھ کرتے ہوں گے، سوچتے ہوں گے؟ نہیں، اگر تھنک کرتے ہوتے تو کم از کم کچھ بہتر طریقے سے نقل کے لیے بھی تو عقل چاہیے. یہ جو بھونڈا میرے خیال میں مذاق ہوا ہے، یہ تو اب ان کے لیے خود ہی ایک گلے کا پہاڑی بن گئی ہے، اور آپ دیکھیں گے ان کا زوال اسی سے شروع ہوگا. لیکن اس سے ہٹ کے میرے خیال ہے کہ جو ہم میڈیا کے اوپر بات کر رہے تھے، دیکھیں میڈیا کے لیے ضروری ہے کہ ہمیں سمجھنا چاہیے کہ بھارت کے اندر کافی سارے این ڈی ٹی وی اور دیگر جو تھے وہ آزاد تھے. لیکن اس کے بعد اڈوانی نے اور جو امبانی نے آدھے سے زیادہ 98% میڈیا جو ہے وہ خرید
खरीद लिया। और वो हमें मालूम है कि कॉर्पोरेट इंडिया जो है उसकी बुनियाद के ऊपर नरेंद्र मोदी इलेक्शन लड़ के आया था। इसी वजह से जो सिखों की अभी मूवमेंट चली और किसानों की मूवमेंट चली, उसके पीछे भी यही था कि कॉर्पोरेट इंडिया जो है वो किसानों का गला काट रहा था। और जाहिर है कॉर्पोरेट इंडिया से जो है ये अंबानी, एडवानी और टाटा, बिरला, ये सारे जो है वो फायदा उठाते हैं। इस वजह से ये जो आवाजें थी जो कि बैलेंस्ड वॉइसेस थी लाइक बरखा दत्त वगैरह, वो उन्होंने अपने प्राइवेट चैनल खोल लिए और तमाम के तमाम जो एनालिस्ट आते थे वो उस टाइम पे, अब वो एनालिस्ट वहां नहीं बैठते क्योंकि वहां कुछ और लोगों को बिठाया जाता है जो कि वॉर मॉन्गरिंग करें, जो हिस्टीरिया क्रिएट करें और झूठ के ऊपर, मबनी के ऊपर जो बातें हैं वो फैलाएं। दूसरी बात इसके अंदर जो थिंकिंग प्रोसेस आपने कहा, देखिए थिंकिंग प्रोसेस इन तीनों का तो है नहीं। अजीत डोवल को अभी जो है जो गुरपंत सिंह पुन्नू के हवाले से जो अमेरिका में प्लॉटिंग की, वहां की अमेरिकन अदालत ने जो है उसको अब नामजद कर दिया है कि मुमकिन तौर पर जो अमित शाह है वो इसके पीछे, अमित शाह जो है वो पीछे है इसके। और दूसरी बात इसके अंदर जो है वो बड़ी, अभी आप देखें सत्यपाल मलिक जो कि गवर्नर था इसका कश्मीर का, उसने कहा कि अगर पुलवामा का खुरा लगेगा तो फिर पता चलेगा कि वो मोदी के घर जा पहुंचेगा। ये बात वो कह रहे हैं। फिर मैडलिन ऑलब्राइट की किताब पढ़ लें जिसके अंदर वो क्लिंटन के वाकये को कहती हैं कि जब क्लिंटन के आने पे सन 2000 में ये एक 36 सिखों को कत्ल किया गया चितसिंहपुरा के अंदर, तो उसने कहा कि हमें ये शक है कि ये तो भारत का अपना एक स्टेज ड्रामा था, उन्होंने खुद रचाया था। 95 के अंदर इसी तरीके से जो है 6 लोगों को, सहाफियों जो सयाह थे उनको जो है वो कत्ल किया गया, बिहेड किया गया बाकायदा, और ये गैर मुल्की सयाह थे और ये पहलगाम में ही हुआ था। अब ये जो थिंकिंग प्रोसेस है इसके अंदर 2 मुमालिक और हैं, एक है अमेरिका और एक है इजराइल। अब ये इजराइल, अमेरिका और इंडिया का ट्रॉयका है। हमें मालूम है कि इस टाइम पे CIA की इंटेलिजेंस चीफ जो है अमेरिका की, वो एक हिंदू निजात खातून है। जो वाइस प्रेसिडेंट की बीवी है वो इस टाइम पे हिंदू खातून है। इसी तरीके से जो उनके अंदर इस टाइम पे 42 ऐसे लोग हैं जो मुख्तलिफ हिंदू हैं, जो कि मुख्तलिफ अहम ओहदों पे इस टाइम पे ट्रंप इंतजामिया में बैठे हैं। इससे पहले जो हुकूमत थी बाइडन के अंदर, उसके अंदर कैमिला देवी हैरिस वाइस प्रेसिडेंट जो थी वो एक हिंदू निजात खातून थी। अब आप मुझे बताएं कि इस वजह से ये ट्रॉयका बनता है। और इजराइल के अभी 17 सोल्जर्स वहां आए हैं पहलगाम में, किसने बुलाए, क्यों बुलाए, क्या मकासद थे, उसके ऊपर कोई बात ही नहीं कर रहा। ठीक है। सिंध मुआहदा, पाकिस्तान का पानी रोकना, सर मतलब कितनी इंसानियत से गिरी हुई हरकत है, और ये भारत ही सोच सकते हैं। ट्राइका की जो बात हो रही है यही लोग सोच सकते हैं। अच्छा, प्रैक्टिकली क्या ये पानी रोक सकते हैं? प्रैक्टिकली तो इट इज नॉट पॉसिबल। आप प्रैक्टिकल बात कर रही हैं, इनकी सोच है कि अगर पाकिस्तान इसके ऊपर कॉम्प्रोमाइज करेगा। देखिए इस वक्त दुनिया में 2 बिग एप्लीकेशंस हो रही हैं डॉक्टर साहबा, जो इस दुनिया का जो रूल्ड बेस्ड ऑर्डर है ना उसकी सबसे बड़ी दुश्मन है। पाकिस्तान तो चले डायरेक्ट विक्टिम है इंडियन पॉलिसीज। एक है लिक्विड पार्टी की गवर्नमेंट इन इजराइल विच इज वेजिंग अ जेनोसाइडल वॉर, उसको वॉर नहीं कहूंगा, जेनोसाइड जो कर रहे हैं। और एक है भारतीय जनता पार्टी की हिंदुत्व सोच वाली एप्लीकेशन, जो कश्मीरियों के ऊपर, जो पाकिस्तान के ऊपर एक इंसानियत की तजलील वाले जो कार्रवाइयां वो कर रही है थ्रू प्रॉक्सीज एंड ऑल। और इंसानियत की तजलील वाली चीजें विद इन इंडिया, वक्फ बिल स्टेटलेस करने के लिए आपने कर दिया, सिटीजन अमेंडमेंट बिल 370, आप ऑटोनॉमी छीन रहे हैं, लोगों की आजादी छीन रहे हैं। अभी हलाली साहब बात कर रहे थे, बात हो रही थी मीडिया की और लोगों की, और ये जैसे बरखत दत्त का जिक्र हुआ, इसी तरह कुलदीप नैयर यहाँ पे ये इस तरह के साफी हुआ करते थे वो लोग। और अब मीडिया देख लें जो उन पर तनकीद करते थे, इनके नाक़दीन थे ना, देखिए उनका काम ही होता है ना स्टेट को। तो ये 2 एप्लीकेशन इस वक्त दुनिया के लिए बहुत बड़ी चैलेंज है। ये मैं वेस्ट के लिए भी कह रहा हूँ, यूनाइटेड स्टेट्स के लिए भी कह रहा हूँ, चाइना के लिए खास तौर पे कह रहा हूँ कि ये तहवाला करने पे लगे हुए हैं रूल्ड बेस्ड ऑर्डर को। वहां पे वो कहते हैं जी हम यूनाइटेड नेशन को नहीं मानते, वो किसी इंटरनेशनल मुआहदों को यहाँ पे नहीं मानते, वो कहते हैं जी हम इंटरनेशनल कोर्ट ऑफ जस्टिस को नहीं मानते, ये भी कल कोई वहां से फैसले आ जाएंगे तो उनको नहीं मानते। ये अपनी पावर से किसी की शय पे, ये इंसानियत कि बिल्कुल सोच नहीं है इसके बीच। तो ये पूरी दुनिया का जो सिस्टम है ना जी, सिस्टम ऑफ फंक्शनिंग, उसको इन्होंने चैलेंज कर दिया। यानी किसी को नहीं मानते अपने अलावा। तो देखे ना वो चैलेंज, बट वहां पे देखें ये फलस्तीन नहीं है, ये पाकिस्तान है।
یہ حماس کے لوگ نہیں لڑ رہے یہاں پہ، یا یہاں پہ یہ وہ بچے جو ہیں گلیوں میں پتھر لے کے ان کی طرف نہیں پھیر رہے. تو دس از اے نیوکلیئر کنٹری. میں اس کو بار بار بوسٹ نہیں کرنا چاہتا، میں وار کے گھنٹیاں بار بار نہیں بجانا چاہتا. دیکھیں نا فضا، ہم مسلمان ہیں جی، آخرت پہ ہمارا یقین ہے، ہمارا موت پہ یقین ہے. یہ مسلمان تو موت سے پیار کرتا ہے، موت کی پروٹیکشن کرتا ہے. مجھے تو مرنے کے لیے تو میں اپنی زندگی گزار رہا ہوں کہ موت کے بعد اصل مائی ورلڈ از سم ویئر ایلس. میری جو سولجرنگ ہے، یہ میں سولجرز کی بات، اور یہ ہر پاکستانی کا یہی اسپرٹ ہے. میری جو سولجرنگ ہے وہ میں سولجرنگ کون اپنی جان کا سودا کرتا ہے جی؟ وہ ہم تو اس لیے کر رہے ہیں کہ جی ہم نے اللہ سبحانہ تعالیٰ کے ہاں جہاد کا حکم ہے، تو اس کی اپلیکیشن ہوگی. اٹ از اے ویری ویری سیریس. آپ نے کبھی ان کے انٹرویو سنے؟ یہ تمام پینلسٹ سن رہے ہوں گے، ہلالی صاحب بھی، عبداللہ بھائی بھی، کہ یہ بات مانتے ہیں، کیٹیگوریکلی بات مانتے ہیں. میں پتہ نہیں کس کو سن رہی تھی کہ مسلمان نہیں ڈرتا بھائی، موت سے نہیں ڈرتا. اللہ کا بڑا شکر ہے. یہ اکثر آن ریکارڈ ہی باتیں کر رہے ہوتے ہیں کہ بھئی اس ریلیجن کے لوگ نہیں ڈرتے، شہادت کے لیے تیار ہوتے ہیں ہر وقت. عبداللہ بھائی آپ کو یاد آ گیا ہوگا. جی میں اس کو نا ایک ایموشنل تقریر کے طور پہ نہیں پیش کر رہا، میں آپ کو پریکٹیکلی بتاتا ہوں. پاکستان نے 80,000 سے زیادہ جانیں دی ہیں، 27,000 سے زیادہ ہماری شہادتیں ہیں. کسی گھر میں چلے جائیں، کوئی آپ کو ایسی ماں نہیں ملے گی جو یہ نہ کہے کہ جی میرا اگلا بیٹا بھی میں فوج کو دینے کے لیے اور تیار ہوں. ہندوستان کے سینا کی بات کریں تو وہ انٹرویوز ہم نے دیکھے ہیں جس میں وہ انٹرویو میں کہہ رہے ہوتے ہیں، ہلالی صاحب کے مائیں اکثر کہہ رہی ہوتی ہے کہ اب ہم نے اپنا بیٹا بھارتی سینا میں نہیں بھیجنا، جوتے تک نہیں دیے جاتے ان کو، میڈیسن ان کے پاس نہیں ہوتی ہے، وہ رو رہے ہوتے ہیں. جی ہلالی صاحب. اور دوسرا ہلالی صاحب ایک اور چیز، یہ جو امریکی صدر کہہ رہے ہیں کہ دونوں ممالک اپنا مسئلہ خود حل کر لیں، یہ ان کی سٹیٹمنٹ کس حد تک سیریس ہے؟ یعنی اس بار کوئی انٹرفیرنس نہیں، کوئی مداخلت کا لفظ اگر میں استعمال کروں، یا کسی قسم کا کوئی دباؤ، کوئی پریشر، اور اگر ان کیس ہم ان کی طرف دیکھتے بھی ہیں تو بڑی میں افسوس کے ساتھ کہوں گی کہ ان کا پلڑا ظاہری بات ہے کس کی طرف بھاری رہے گا، جس کے ساتھ ان کے زیادہ مفادات ہوں گے، اور وہ کون ہو سکتا ہے آپ کے مطابق؟ بالکل صحیح کہہ رہی ہیں آپ، ہندوستان کی طرف ہوگا. مگر دیکھیے سیدھی سادھی بات ہے، اب آپ بات کر رہے ہیں ٹرمپ کے، یہ کیا باتیں کر رہے ہیں یار؟ I mean, you are not out by a few hundred years, you are out by 1,000 years. یہ کیا باتیں کر رہے ہیں؟ تو I don't think we should give any advantage, place any importance on what he says. وہ بیچارے کو خود ہی نہیں پتا ہے. اب بعد میں جب یہ ہوگا کچھ اور آپ دیکھیں گے کہ وار کا تھریٹ آئے گا تو پھر یہ جلدی سیکھے گا اور بھاگے گا اور یہ بھی کروائے گا اور وہ بھی کروائے گا. بہرحال یہ تو فیوچر کی بات ہے. دیکھیے میں صرف ایک چیز بتانا چاہتا ہوں آپ کو، ہم لوگوں کو پلیز ڈیفینسو پہ نہیں جانا چاہیے جب ہم بات کرتے ہیں اباؤٹ ویپنز. اس لیے میں بہت خوش تھا کہ شروع میں ہمارا ایک سٹیٹمنٹ آیا میرے خیال میں کیبنٹ سے کہ وی ول یوز آل دا فل اسپیکٹرم آف آر ویپنز ول بی یوزڈ ٹو ڈیفینڈ اس. تو کہنے کی بات یہ ہے کہ یہ جو لوگ سمجھتے ہیں کہ ایٹم بم اور نیوکلیئر ویپنز کے بارے میں بات کرنا یہ اچھا نہیں ہے، یہ کہ لگتا ہے کہ آپ جنگو ہیں، یہ وہ نانسنس. آئی تھنک اے نیوکلیئر ویپن از اے ویپن آف پیس. آپ کے خیال میں اگر ہمارے پاس نیوکلیئر ویپن نہیں ہوتا، آپ کے خیال میں یہ ہم ابھی تک ہندوستان کے ساتھ یہ 77 سال میں صرف 1-2 جنگ لڑتے؟ آپ سمجھتے ہیں کہ انڈیا ود اٹس ہیوج ایڈوانٹیج ان کوانٹٹی، آپ سمجھتے ہیں وہ کوشش نہیں کرتا کہ ہمارے کسی اور ٹیریٹری لے؟ بالکل کرتا. کیا آپ سمجھتے ہیں یوکرین کے پاس اگر نیوکلیئر ویپن ہوتا جو تھا، جو انہوں نے رشیا کے اور امریکہ کے گارنٹی میں سرنڈر کیا، تو کیا آپ خیال ہے کہ روس جا کے ان پہ اس قسم کا حملہ کرتا؟ میں صرف آپ کو یہ کہہ رہا ہوں کہ there are weapons which are weapons of war and peace. It depends آپ کا انٹرپریٹیشن کیا ہے. اگر آپ بلی کرنا چاہتے ہیں اور ان کو گما کے جیسے ٹرمپ کر رہا ہے تمہارے کو ہم یہ بتا دیں گے، ہوتیوں کے خلاف جا کے لڑ رہا ہے، جسٹ لک ہاؤ کیا لگتے ہیں یہ 75 ہوتیوں کو جا کے مار دینا ایک آئل فیسلٹی میں، زیادہ تر سویلینز. کہنے کی بات صرف یہ ہے بی بی کہ وی آر انٹرنگ another ایرا جس میں ہمیں فرینکلی بات کرنا چاہیے اور ہمارا پورا گول شوڈ بی ٹو میک دا وار unwinnable for India. ٹھیک. تینوں مہمان میرے ساتھ موجود ہیں، آپ سے ملاقات ہوگی بریک. عبداللہ بھائی میں آپ کی طرف آنا چاہوں گی.
अभी इस दफ़ा एक चीज़ मैंने देखी है कि जो इनका चूरन और मंजन ये आलमी सतह पे बेचने की कोशिश करते हैं, इंटरनेशनली पाकिस्तान के ख़िलाफ़ लोगों को करने की कोशिश करते हैं, हमें दहशतगर्द साबित करने की कोशिश करते हैं। हालांकि टेररिज्म के खिलाफ जितना हम लड़े हैं, हमारी कितनी शहादतें, 1 लाख के करीब तुम्हारी शहादतें हैं, तो ये इनको नज़र नहीं आता। अच्छा, इस बार इनका वो मंजन उस तरह नहीं बिक सका, आप सब अग्री करेंगे, और ये मेरे ख्याल से इनको मुंह तोड़ जवाब मिला है। हालांकि घिसा पिटा स्क्रिप्ट है, शायद आपके वाली बात के स्क्रिप्ट जो है वो आपसे लिखवा लेते या किसी और से लिखवा लेते, पता नहीं किससे लिखवा लेते हैं कि वो पिट जाता है, और इस बार वाकई पिट गया। लेकिन जहां तक ताल्लुक है, ये बिल्कुल इनके आशीर्वाद शामिल है। और ट्रंप साहब जो दरमियान में उन्होंने कहा है कि जी ठीक है, दोनों आपस में बायलैटरली इस मामले को देख लें। उसकी वजह यह है कि पाकिस्तान की उनको मूड पता चल गया कि पाकिस्तान किस हद तक जाने के लिए तैयार है। और बिल्कुल जैसे हिलाली साहब ने कहा कि हमने ये जो न्यूक्लियर वेपन है, ये अपने किसी और पड़ोसी के लिए नहीं बल्कि हिंदुस्तान के लिए बनाया। और अगर हमारी सॉवरेनिटी जो है वो कॉम्प्रोमाइज होगी, तो ये न्यूक्लियर वेपन जो है हम इसीलिए रखा हुआ है, ये अपनी हमारी बुनियादी तौर पर ये अमन की निशानी है, दिफा की निशानी है। हम लड़ना नहीं चाहते, क्योंकि कन्वेंशनल वॉरफेयर में आप उनके जो इस टाइम पे 70 बिलियन से ज्यादा बजट है डिफेंस का, उसको आप मैच नहीं कर सकते एज कंपेयर टू पाकिस्तान जिसका टोटल 7 बिलियन है। अब देखें, मकसद यहाँ ये है कि इंडिया को जिस दिन ये पता चल गया कि पाकिस्तान के अंदर 1% भी उनको ये समझ आ गई कि हम 1% भी चांस है कि हम पाकिस्तान को डिस्ट्रॉय कर सकते हैं, तो यकीन माने वो 1 मिनट भी दूर नहीं होंगे हमसे। वो हमसे डरते हैं, वो बुज़दिल हैं, वो पाकिस्तान के साथ कभी जंग डायरेक्ट मोल लेने की कोशिश नहीं करेंगे। ठीक है जी, जैन साहब आपका लास्ट कमेंट। जी देखिए, मैं बहसीत पाकिस्तानी ये कहूँगा कि वी आर अ नेशन ऑफ पीस। जैसे लाली साहब ने कहा, हमारे वेपन्स, हमारी मिलिट्री, हमारा जो भी पावर स्ट्रक्चर है, ये दिस इज़ फॉर द पीस। ये अमन की फ़ौज है, अमन का हथियार है। इस इलाके का जो अमन है, चाहे वो हिंदुस्तान में रहने वाले हो या पाकिस्तान, पूरे खित्ते के अमन के वी आर रिस्पॉन्सिबल। लेकिन अगर कोई ये समझता है कि वो पाकिस्तान को कोर्जन से, पाकिस्तान को दबा के, पाकिस्तान हालात क्रिएट करके, तो पाकिस्तान माजी में भी इन चीज़ों से नबर्द आजमा होता रहा और फ्यूचर में भी होता रहेगा। पाकिस्तान इज रेडी। देखिए, पानी है, कश्मीर है और सॉवरेनिटी है, हमारी सरहदें हैं। ये दिस इज द नेशनल वाइटल इंटरेस्ट ऑफ पाकिस्तान, और उसकी तहफ़्फ़ुज़ के लिए ऑल एलिमेंट्स ऑफ नेशनल पावर एट द डिस्पोजल ऑफ द स्टेट विल बी यूज्ड। वरना पाकिस्तानी कौम जो है वो कमिटी ऑफ नेशन में कभी जिंदा सही तरीके से नहीं रह सकेगी। और भारत को मैं ये जरूर कहना चाहूंगा कि क्विड प्रो को एक होता है जी, जो रिस्पांस जाता है, जैसे अभी अब्दुल्ला गुल साहब कह रहे थे, तो इस दफा क्विड प्रो को प्लस जाएगा। ये मैं आपको बड़ा क्लियर। हिलाली साहब, अब हमें इस मसले को आलमी सतह पर किस तरह लेकर चलना चाहिए? क्योंकि मैं कहती हूँ बहुत हो गया, बस अब ये सिलसिला यहाँ रुक जाना चाहिए। हम ये इल्जामात की जद में कब तक आते रहेंगे? देखिए बेबी, सीधी सादी बात है। मैं हैरान हूं कि अब तक हमने इमरजेंसी मीटिंग सिक्योरिटी काउंसिल का क्यों नहीं कॉल किया है, जिस पे हम जाके कह सकते हैं अकॉर्डिंग टू द लॉ ऑफ ट्रीटीज, एक ट्रीटी जब आप साइन करते हैं, खास तौर इफ इट इज ब्रोकर्ड बाय द यूएन और द वर्ल्ड बैंक, कि जब आप ऐसी ट्रीटी साइन करते हैं तो उसको यूनिलैटरली रिजेक्ट करना, दैट इज नॉट ऑन, दैट इज इलीगल। और तो ये जो किया है हिंदुस्तान, ये टू के होल्ड इट इन अबेयंस, वो गलत है, वो कर नहीं सकता, नंबर वन। दूसरी चीज ये है कि भाई एवरीथिंग डिपेंड्स अपॉन what happened in India. तो why doesn't the IC International Court of Justice, अब हम क्यों नहीं उनके पास जाके कहते हैं कि आप एक एडवाइजरी ओपिनियन दे? क्या हम अंडर द यूएन चार्टर हम एक न्यूट्रल बॉडी को फॉर्म कर सकते हैं जो इन्वेस्टिगेट करेगा ये, जो सिक्योरिटी काउंसिल में उनका रिपोर्ट आएगा और फिर सिक्योरिटी काउंसिल कहेगी सही है, इस पे एक्शन ऐसा होना चाहिए, नॉट अ रेजोल्यूशन बट अ डिसीजन कि ये पाया गया है और ये सच है, एंड पनिश अस। अगर पाकिस्तान इज रिस्पॉन्सिबल, आई विल बी द फर्स्ट वन टू से आई डोंट एग्री विद माय गवर्नमेंट्स एक्शन, व्हाई नॉट? मगर अगर हिंदुस्तान है तो ये कुछ करो, इस चीज पे भी कुछ एजिटेशन होना चाहिए हमें, कि ये हम इम्पोर्टेंट ना बैठे रहें। अब हम सिर्फ ठहर रहे हैं इंडिया का क्या रिएक्शन होगा। मैं तो कहता हूं अगर आपको पता है इंडिया डेफिनेटली रिएक्शन करेगा तो आप प्रीएम्प्ट करें उसको। बहुत शुक्रिया जी तमाम मेहमानों का,
اور ناظرین اسی کے ساتھ مجھے دیجیے اجازت, آپ سے ملاقات ہوگی انشاءاللہ اگلے ہفتے سیم ٹائم سیم چینل. اگر زندگی نے وفا کی, دعاؤں میں یاد رکھیے گا, اپنے پیاروں کا بہت خیال رکھیے گا. اللہ نگہبان.